आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। मुलाजिम पेशा खवातीन की वजह से मर्द बेरोजगार। मोहम्मद अहमद लाहौर से पूछते हैं, खवातीन के मुलाजमत करने की वजह से जो मर्दों के लिए मुलाजमत के मौक़े कम होते जा रहे हैं, कमाने की जिम्मेदारी तो मर्द पर है। बेरोज़गारी के इस दौर में जब खवातीन भी मर्दों की जगह मुलाजमत करने लग गई हैं, तो बताइए बेरोज़गार मर्द कहाँ जाएंगे, क्या करें? इस पर आवाज़ उठानी चाहिए। हमारे यहाँ असल में मुल्क कौम की खैरख्वाही कम होती है और मंजन ज़्यादा बिकते हैं, यानी मुख्तलिफ हुकूक़ के नाम पे। आपको पता है कौम वोट जब भी देती है जब आप मुख्तलिफ लोगों के हुकूक़ पर आवाज़ उठाएं। तो ख़वातीन के हुकूक़ पे आवाज़ उठाई जाता है और उसमें ये शो किया जाता है हम ख़वातीन को मुलाजमतें दिलाएंगे, हम ख़वातीन को घरों से बाहर निकालेंगे, मर्दों के शाना बशाना चलेंगी। ख़वातीन भी बड़ी खुश हो जाती हैं कि वाह भाई वाह, हमारे हुकूक़ की बात उठ रही है। लोग भी बड़े खुश हो जाते हैं कि देखो यार ज़बरदस्त हो गया, हटो बच्चों हो गया। ये होते हैं वीमेन राइट्स, और मंजन बिकता है इस नाम पे, ठीक है ना। और लोग धड़ाधड़ वोट देते हैं। तो जो भी इस तरह की तकरीरें करे उनको अप्रिशिएट किया जाता है। ये नहीं देखा जाता कि इसके सोसाइटी पे असर क्या पड़ रहा है, इसकी मुल्क को, कंट्री को ज़रूरत भी है या नहीं है। हमेशा इज्तिमाई मफाद, इज्तिमाई फ़ायदे सामने रखे जाते हैं कि कंट्री को ज़रूरत है या नहीं। आपने पूरे मुल्क में 17 ग्रेड के ऑफिसर पैदा कर दिए, 18 ग्रेड के ऑफिसर पैदा कर दिए, सबको वो तालीम दे दी, तो मुल्क को तो ज़रूरत ही नहीं है, बाकी मुलाजमत कौन करेगा फिर? तो ज़ाहिर है हो नहीं सकता ना ऐसा। आपने सारे मेडिकल कॉलेज में पूरी कौम को दाखिला दे दिया कि सब डॉक्टर बनेंगे, सबका हक है डॉक्टर बनना, तो ये आपके बेवकूफ़ होने की अलामत होगी कि भाई सब डॉक्टर क्यों बनेंगे भाई, और दीगर शोबे हैं वो कौन संभालेगा, मरीज़ कौन बनेगा फिर जब सारे ही डॉक्टर बनेंगे। तो हमारे यहाँ एक भेड़ चाल है। तो ऐसे ही ख़वातीन को खुश करने के लिए नारा लगाया जाता है। एक तो ये बड़ा नारा लगाया जाता है कि दूसरी शादी नहीं कर सकते, उसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, और जो दूसरी की बात कर रहा हो उसको ख़वातीन का जालिम समझा जाता है कि ये जुल्म कर रहा है औरतों पे, हालांकि वो अदल कर रहा होता है, वो उनके हुकूक की आवाज़ उठा रहा होता है। तो ऐसे ही ख़वातीन की मुलाजमतों की ना तहरीकें चली हैं दुनिया में और हमारे मुल्क में भी कि उनका हक़ है कि वो घर से निकलें, उनका राइट है कि वो जॉब करें। इससे जो बेड़ा गर्क हो रहा है सोसाइटी में, वो औरत का बेड़ा गर्क, मर्दों का नहीं। मर्दों का तो ये हो रहा है बेरोज़गारी बढ़ रही है, लेकिन इससे मर्दों को नुकसान होने वाला नहीं है। वजह उसकी है कि ये जब औरत की कमाई उनके मुंह को लगेगी तो वो बेरोज़गारी पे इंजॉय करेंगे, वो कहेंगे अच्छा है बेरोज़गारी बढ़े। फिलिपाइन की मिसाल आपके सामने है। फिलिपाइन में ऐसा ही हुआ है। पहले उन्होंने ख़वातीन को घरों से निकाला, जॉब दिलाई, फिर मर्दों ने क्या किया, जॉबलेस जब होना शुरू हुए तो आहिस्ता आहिस्ता उनको जॉबलेस होने की आदत पड़ गई। शुरू में तो ये होता था कि लड़कियों को रिश्ते चाहिए होते थे उन मर्दों के जो रोज़गार हो, जिनका अच्छा। लेकिन जब वो मर्दी शॉर्ट होना शुरू हो गए तो जैसे मर्द की ज़रूरत औरत है, औरत को भी तो मर्द चाहिए ना, आदमी तो उसको भी चाहिए। तो फिर ख़वातीन ने कंप्रोमाइज़ कर लिया कि भाई हमारे स्टैंडर्ड का कोई रिश्ता हमें मर्द तो मिलता ही नहीं है, तो चलो ये मैट्रिक से भागा हुआ बेरोज़गार, इसी से कर लो शादी। और नतीजा क्या निकला कि ख़वातीन अजाब में आ गई। फिर एक से एक क्वालिफाइड एजुकेटेड औरत जो अच्छी सैलरी उठा रही है, उसको मर्द नहीं मिल रहा उस स्टैंडर्ड का। तो क्या हुआ कि अपने से कम मर्दों से औरतों ने निकाह करना शुरू किए, बेजोड़ की शादियां होना शुरू हुई और औरत की कमाई भी घर में आना शुरू हुई। तो फिर मर्दों को चस्का लग गया कि यार जब वो एक आदमी इतने इतने बच्चों की कफालत क्यों करे, बीवी की सारी ज़िंदगी, उसके इलाज, उसका गैस बिजली का बिल, बच्चों का खर्चा, ये क्यों करे भाई? तो वो तो देखता है ना कि मेरा दोस्त है फ्री फोकट में घर में बैठ के खा रहा है, वो भी घर में बैठ के खा रहा है, वो भी खा रहा है, या कमा रहा है लेकिन बेगम अपना कमा रही है, मर्द अपना कमा रहा है। तो आहिस्ता आहिस्ता ना ये मर्द बन जाएंगे अपाहज। शुरू में तो बेरोज़गारी की टेंशन लेंगे, उसके बाद फिर इनको आदत पड़ जाएगी बेरोज़गारी की। तो इसमें बर्बादी है ख़वातीन की। आज जो ख़वातीन हमारी घरों में शहजादियों की तरह, मलका की तरह बैठ के खाती हैं और ऊपर से शोहर को डांट भी पिलाती हैं कि, तो ये जो बादशाहत है ना औरत की घर में, ये ख़त्म हो जाएगी। हमारे यहाँ लिबरल आंटियों के पास कुछ वाक़यात होते हैं कि वो फ़लाँ का शोहर बड़ा जालिम है, खर्चे पूरी नहीं करता, तो औरत कहाँ जाए। मैं मानता हूँ कि रेशो है ऐसे भी घरानों का, लेकिन मेजॉरिटी को देखें क्या कर रही है। मेजॉरिटी में तो मर्द कमा के खिलाते हैं, वो सारी ज़िंदगियाँ अपनी लुटा देते हैं बीवी बच्चों पे, प्रॉपर्टियाँ उनके नाम करके जा रहे होते हैं। किसी ने बहुत प्यारी बात कही है कि जब मर्द की आमदन बढ़ती है ना, तो अल्लाह ने उसको ये ज़र्फ दिया है, क्योंकि नेचर है ना उसकी खिलाना,
اللہ نے اس کی ذمہ داری لگائی ہے. تو اسلام تو دین فطرت ہے, سربراہ بنایا ہے اس کو گھر کا, تو دین فطرت ہے. اللہ کو انسان کی فطرت پتہ ہے, مرد کی فطرت کہ اس کو کھلانا اچھا لگتا ہے. تو جب مرد کی آمدن بڑھتی ہے نا تو وہ کیا کرتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ میں کیسے اپنے بیوی بچوں کا اسٹینڈرڈ جو ہے وہ اور اچھے سے اچھا کر دوں. لیکن جب عورت کی آمدن بڑھتی ہے تو شیطان اس کے دل میں یہ بات ڈالتا ہے کہ میں کیسے اس آدمی سے جان چھڑاؤں, کہ مجھے اس کی ضرورت ہی نہیں ہے, میں اس پہ ڈیپینڈ ہی نہیں کرتی ہوں. تو ہمارے ہاں طلاقوں کا ریشو بڑھ رہا ہے اس بیس پہ. اللہ ماشاء اللہ اچھی عورتیں بھی ہیں, وفا کرنے والی بھی ہیں. یہ سارا غیر فطری نظام ہے جو ہم گوروں سے لے رہے ہیں. دم ہلانا سیکھ لیا ہے ہم نے, اپنے پاس تو ہمارے کچھ بچا ہی نہیں ہے نا, تو ظاہر ہے پھر دم ہی ہلائیں گے ان کے سامنے. تو ہمارے بڑے بڑے جو حکمران ہیں اور اسکالرز ہیں وہ سب اسی کلچر کو پروموٹ کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جب قرآن میں صاف کہہ دیا الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالہم, کہ ہم نے مرد کو سربراہ اس لیے بنایا کہ ذمہ داری اس کی ہے کہ مال خرچ کرے. تو اب ہمارے پاس 2 اور 2 4 کی طرح یہ بات آ گئی ہے کہ جو مذہب کو فالو کرے گا وہ عورت کی ملازمت کا قائل نہیں ہوگا, الا یہ کہ کوئی شدید مجبوری ہو. مجبوری کے حکام الگ ہوتے ہیں, ادروائز وہ کبھی بھی اس کو اپریشیٹ نہیں کرے گا, اس کلچر کو, کہ عورت گھر سے 4 دیواری سے باہر نکلے اور وہ جاب کرے, مردوں کے بیچ میں جا کے بیٹھے. وہ کبھی بھی اس کا اس سلسلے کو یا اس سیٹ اپ کو کبھی بھی وہ پروموٹ نہیں کرے گا. ہاں آپ خدا کے باغی بن جاؤ, پھر جو چاہے کرو آپ. تو اس لیے آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ خواتین کی جاب جو ویکینسیز پہ جا رہی ہیں نا, اور پھر خواتین کو جاب بھی زیادہ ملتی ہے. وجہ اس کی ہے کہ آفس میں سیکرٹری باس صاحب جو ہیں وہ لڑکی کو رکھیں گے تو ان کے تو مزے ہی مزے ہیں, داڑھی مونچھوں والے آدمی کو رکھیں گے تو کیا مزہ ہے ان کا, وہ کیا کرے گا اس کے ساتھ. اللہ یہ کہ کوئی کسی اور ٹائپ کا آدمی ہو تو ایک الگ بات ہے. لیکن ظاہر ہے وہ لڑکیاں جب سیکرٹری کے طور پہ رہیں گی اور لڑکیاں آپ کی آفس میں زیادہ سے زیادہ ہوں گی تو ظاہر ہے پھر آپ کو خود پتہ ہے کہ وہ تنخواہ بھی زیادہ نہیں مانگ رہی ہوتی, کیونکہ ان کی ذمہ داریاں بھی بہت کم ہیں. مرد کی تو ذمہ داریاں بھی بہت ہیں نا, تو اس کو تو کم تنخواہ میں گزارا بھی نہیں ہے. تو آفس کا ماحول بھی اچھا ہو رہا ہے اور پھر ہوس بھی پوری کر رہی ہیں جو مرد ہیں. ساری خواتین نہیں کرتی, میجورٹی ابھی بھی الحمدللہ اچھی ہے, لیکن آہستہ آہستہ ہماری سوسائٹی خراب ہونے کی طرف جا رہی ہے. بہاولپور یونیورسٹی کا آپ کے سامنے اسکینڈل آیا اور مختلف اسکولوں کا آیا, یہ تو آ گیا نا, کیمرے لگے ہوئے تھے. تو آپ کا کیا خیال ہے جہاں کیمرے نہیں لگے ہوئے وہاں سب کچھ صحیح ہو رہا ہے کیا؟ تو وہاں بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. فوش فلمیں دیکھی جا رہی ہیں, اس کی وجہ سے اور زیادہ حیا ختم ہوتی جا رہی ہے. تو یہ گدھے گھوڑوں کی سوسائٹی بن جائے گی. لوگ یہ سمجھ رہے ہیں ہم سائنسی ترقی کر لیں گے انگریزوں کی طرح. تو انگریز نے ترقی تو کر لی لیکن خاندانی نظام تباہ کر دیا. ہمارا خاندانی نظام بھی تباہ ہوگا, ترقی بھی نہیں ہوگی. ہم 100% گدھے گھوڑے بن جائیں گے اور کتے بلیوں والی ہماری زندگی ہو جائے گی. یہ خوب سمجھ لیں. تو اس پہ آواز اٹھائیں بھائی, یہ کو ایجوکیشن سسٹم کے خلاف آواز اٹھائیں اور خواتین کی ملازمتوں کے خلاف آواز اٹھائیں. اور اس میں آپ اتنا تو کر سکتے ہیں کہ اپنے بارے میں یہ لا بنا دیں, بھائی میں وہاں نکاح کروں گا جہاں میں کماؤں گا, میری بیوی کو کمانے کی, گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے, میری بچیوں کو جاب کرنے کی اجازت نہیں ہے. اپنے خاندان کی حد تک تو آپ اس کو میں سمجھتا ہوں لاگو کر سکتے ہیں. ہاں جو خواتین ضرورت مند ہیں تو ظاہر ہے جاب کرنا ان کے لیے جائز عمل ہے, اس کے ہم خلاف نہیں ہیں. بہت سی بیچاری ضرورت کی وجہ سے کر رہی ہیں, مجبوری ہے, ان کے مرد ہی اپاہج بن چکے ہیں ان خاندانوں کے. یا یہ کہ مرد کی آمدن اتنی کم ہوتی ہے, بعض دفعہ بہت زیادہ کم ہوتی ہے, تو وہ نہیں گزارا ہو پاتا. تو مجبوری کے حکام الگ ہیں, لیکن اس کو ایز اے کلچر اس کو پروموٹ کرنے کی کوشش کرنا یہ نہ شریعت کے مطابق ہے, نہ ہی عقل اس کی اجازت دیتی ہے ہمیں.